नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं, और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत में हर रोज़ सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक शाये होती है, जिसका मकसद अवाम की रहनुमाई होता है। बहरहाल नाज़रीन, आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है, और वो सिलसिला ये है कि अपने नाज़रीन को, अपने क़ारीन को चाँद की तारीख़ से वाकिफ़ करवाना। आज चाँद की 3 तारीख़ है, यानी 3 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1448 हिजरी। तो बहरहाल हम चलते हैं यानी हदीस मुबारक की तरफ, और आपको बताते हैं कि आज की हदीस मुबारक क्या है। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा ले तो उस रोज़ उसे जहर और जादू नुकसान नहीं देगा। तो ये अजवा खजूर की फजीलत है, और जो भी मदीने मुनव्वरा जाते हैं या फिर मक्का मुकर्रमा जाते हैं उम्र की अदायगी के लिए या फिर हज की अदायगी के लिए, तो यकीन मानिए कि वहाँ पर अजवा खजूर ज़रूर ख़रीदते हैं। और हमारे हैदराबाद फ़रकंद बुनियाद में भी अजवा खजूर बआसानी दस्तियाब है, ये अल्लाह का शुक्र है। तो बहरहाल नाज़रीन, ख़ास खबरों की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह दिल्ली पुलिस ने जब सोनम वांगचुक का जो भूख हड़ताल चल रही थी उससे ज़बरदस्ती और जबरी तौर पर ख़त्म करवाया, और उन्हें वो जंतर मंतर से उठाकर सफदरजंग हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया है। लेकिन याद रखिए कि जहाँ तक सोनम वांगचुक का सवाल है, उनके जो अज़्म है वो और जो अज़ाइम है वो बहुत ही बुलंद है, और उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो अपनी भूख हड़ताल ख़त्म नहीं कर रहे हैं। इस सिलसिले में उनकी अहलिया का एक बयान मंज़िर आम पर आया है, जिसमें उन्होंने कहा कि पुलिस अगरचे ज़बरदस्ती और जबरन और ताकत के बलबूते पर उन्हें सफदरजंग हॉस्पिटल मुंतकिल कर चुकी है, लेकिन वो अपनी भूख हड़ताल ख़त्म नहीं कर रहे हैं। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि CJP, ये CJP जो है CJP यानी कॉकरेज जनता पार्टी के जो बानी है दीप के, उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया है कि मैंने अब भूख हड़ताल शुरू कर दी है। और इस सिलसिले में आपको बता दूं कि उन्होंने पुलिस पर भी इल्ज़ाम आयद किया कि पुलिस ने ताकत का मुजाहरा किया, और जो तलबा और जो मुजाहिरीन थे उन्हें लाठी चार्ज का निशाना बनाया, उन्हें खुद भी ज़दोकोब किया गया, हिरासत में लिया गया और फिर उन्हें छोड़ दिया गया, जिसके बाद उन्होंने एक्स पर यह बयान जारी किया है। एक तरफ सोनम वांगचुक की बात है, लेकिन आपको बता दूं कि वहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही सोनम वांगचुक को गिरफ्तार किया गया, यानी ज़बरदस्ती उठाकर सफदरजंग हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, उसके साथ ही सदर कुल हिंद कांग्रेस कमेटी खरगे का एक बयान मंज़र आम पर आया है, जिसमें उन्होंने कहा कि पुलिस ने जिस तरह की कार्रवाई की, जंतर मंतर पर जो कुछ भी हुआ है वो हिंदुस्तान की जमहूरियत पर और दस्तूर पर एक बहुत बदनुमा दाग है। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि देहरादून से खबर आ रही है, वहां पर छात्रों की गूंज, जो राहुल गांधी ने प्रोग्राम शुरू किया है, वहां पर राहुल गांधी ने कहा है कि मोदी हुकूमत में मुसलसल जो तालीमी निज़ाम है उसे नुकसान पहुंचाया जा रहा है, और हद तो ये है कि 150 से ज़ायद बदनवानियों के वाक़यात पेश आ चुके हैं, यानी पेपर लीक के वाक़यात पेश आ चुके हैं, और यहाँ कुछ भी नहीं किया जा रहा है। तो बहरहाल मोदी हुकूमत में जहाँ उनके खिलाफ आवाज़ उठाने वाले यानी नाराज़ जो अनासिर है उनको ख़तरा लायक है, उनके साथ अदावत का मुजाहरा किया जा रहा है, दुश्मनी की जा रही है, इंतकाम लिया जा रहा है, उसी तरह तलबा को भी निशाना बनाया जा रहा है। तो ये खबर भी हमारे पास है। लेकिन नाजरीन, हमने कुछ दिन पहले आपको ये बताया था कि हिंदुस्तान में भी उसी तरह के करेंसी नोट इस्तेमाल किए जाएंगे जो तकरीबन 60 ममालिक में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, और वो करेंसी नोट हैं प्लास्टिक के या पॉलीमर्स के। आपको बता दूं कि पॉलीमर्स के जो नोट होते हैं अब दुनिया के 60 ममालिक में वो गश्त में है, यानी वो लोगों के हाथों में है, और अब हिंदुस्तानियों के हाथों में भी 10 और 20 की जो करेंसी नोट है यानी प्लास्टिक की करेंसी नोट वो जल्द ही आपके हाथों में होंगी। इसका मकसद यही है कि इब्तिदाई तौर पर, ये पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ये नोट या जो करेंसी है वो आपके सामने लाई जा रही है, क्योंकि जो कागज़ की करेंसी होती है वो उस करेंसी में आपको बता दूं कि नकली करेंसी बनाने में भी मदद मिल सकती है लोगों को, यानी जराइम पेशा लोगों को, और साथ ही आपको बता दूं कि वो जल्दी खराब भी हो सकते हैं। लेकिन प्लास्टिक या पॉलीमर्स के जो नोट होते हैं वो कभी खराब नहीं होते, लेकिन वो भी रिस्की होते हैं, ये बात भी माहिरीन कह रहे हैं। ताहम इस सिलसिले में भी खबर हमारे पास है, और आपको लिए चलते हैं मध्य प्रदेश से भी एक खास खबर आ रही है। आपको बता दूं कि जहां पर भी बीजेपी की ज़ेर इख्तिदार रियासतें हैं वहां पर अगर आप देखेंगे कि मुसलमानों के साथ जानी
जानिबदारी का मुतासिबाना मुजाहरा किया जा रहा है और उनके साथ इम्तियाजी सलूक रवा रखा जा रहा है। और ऐसे में आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश में जहां पर बीजेपी की हुकूमत है, और आपको ये बता दूं कि वहां के जो चीफ मिनिस्टर है मोहन यादव, उन पर बार बार ये इल्जामात आयद होते रहे हैं कि उन्होंने सरकारी अराजी गलत तरीकों से अपने और अपने खानदान के नाम कर ली है। और इस सिलसिले में हालिया अरसे के दौरान आपको बता दूं कि कांग्रेस ने उनको पूरी तरह नंगा करके रख दिया था और कहा था कि मोहन यादव के अरकान खानदान को उन अराजियात हवाले कर दे, वो अराजियात हवाले कर दी गई हैं जिन पर अहम प्रोजेक्ट्स अब लाए जा रहे हैं। तो जहां पर अहम प्रोजेक्ट्स होते हैं तो मोहन यादव के खानदान को या उनके खानदानों के तहत जो कंपनीज काम कर रही हैं रियल एस्टेट की, वो जमीनात दे दी जाती हैं, फरोख्त कर दी जाती हैं। तो ये कहा गया है। तो अब ये मोहन यादव, आप अंदाजा कीजिए कि अपनी गिरती हुई साख को बचाने के लिए यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड, उर्दू में उसे यकसा सिविल कोड कहा जाता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड इस्तेमाल कर रहे हैं और अपनी मकबूलियत को वो यानी गिरती हुई मकबूलियत से बचना चाहते हैं। अब उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश में कोई भी एक से ज्यादा शादी करने वाला शख्स नहीं रह सकेगा, ये बात इन्होंने कही है। और आप अंदाजा कीजिए कि हिंदुस्तान है, कोई भी कहीं पर भी रह सकता है, लेकिन यह बेचारा कहता है कि मध्य प्रदेश में एक शादी से जायद शादियां करने वाला नहीं रह सकेगा। वो कहते हैं कि एक मुल्क है, हमारा एक मुल्क है, एक दस्तूर है, एक झंडा है, तो फिर एक कानून क्यों नहीं हो सकता? हिंदुओं के लिए अलग कानून, मुसलमानों के लिए अलग कानून, उन्होंने ये बात कही है। मैं समझता हूं कि अगर कोई अक्लमंद शख्स होता तो इस तरह की बात नहीं कर सकता, क्योंकि आपको बता दूं कि हिंदू के जो मजहबी कवानीन होते हैं वो बिल्कुल अलग होते हैं। हिंदुओं को जलाया जाता है, मुसलमानों को दफन किया जाता है, यानी किसी को नजर आतिश किया जाता है और किसी को आपको बता दूं कि यानी खबर के हवाले कर दिया जाता है। तो ये जो चीजें होते हैं ये समझने की बात है। अब आप ये कह रहे हैं कि हिंदुओं के लिए कानून अलग, अरे मेरे भाई, हिंदुओं की शादी का जो कानून होता है वो बिल्कुल अलग होता है। सिखों की शादी के जो कवानीन होते हैं वो बिल्कुल अलग होते हैं, रस्म और रिवाज अलग होते हैं, उनके खाने तक अलग होते हैं, उनके तहजीब और तमद्दुन अलग होते हैं। लेकिन फिर भी हमारी ये खुशनसीबी है कि हिंदुस्तान कसरत में वहदत का पैगाम देता है और तमाम हिंदुस्तानी एक हैं। तो कहने का मतलब यह है कि मोहन यादव ये कह रहे हैं कि राम अगर एक शादी कर सकता है तो फिर रहीम दो दो तीन तीन शादी क्यों करे, उन्होंने ये सवाल उठाते हैं। तो बहरहाल ये साइंटिफिक तरीके से भी उनको और मेडिसिनल तरीके से भी उनको जवाब दिया जा सकता है, लेकिन इस तरह के बेहुदा सवाल जो हैं ये गलत हैं। अब मोहन यादव क्या चाहते हैं कि आप यानी लिव इन रिलेशनशिप के तहत रहते हुए हरामकारी करें, हराम के बच्चे पैदा करें, तो वो कबूल है आपको। लेकिन अगर कोई दूसरी शादी करता है और यानी जिंदगी सही तौर पर ले जाता है तो आपको एतराज है, आप सड़कों पर खवातीन के साथ गंदी हरकतें करेंगे, उसकी पूरी पूरी इजाजत है। कई बीजेपी लीडर इस तरह की हरकतें करते हुए पकड़े गए और आपको बता दूं कि बीवियों ने उनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए हैं। क्या मोहन यादव को यही पसंद है कि बीजेपी कायदीन इस तरह की हरकतें करें, दूसरी शादी ना करें या कीप को रखें और बीवी को तड़पाएं? क्या ये चीज आप उसको फरोग देना चाहते हैं? यानी लिव इन रिलेशनशिप को फरोग देना चाहते हैं? ये एक खतरनाक बात है। तो बहरहाल आप मुसलमानों की दुश्मनी में अगर इस तरह की बातें करते रहेंगे तो यकीन मानिए कोई भी आपको एक अच्छा अक्लमंद इंसान नहीं समझेगा। जबकि किसी भी रियासत के चीफ मिनिस्टर का यह फर्ज होता है कि वो आवाम की बहबूद के लिए काम करे, बिला लिहाज मजहब, मिल्लत, रंग व नस्ल, जात पात, ये आवाम की बहबूद के लिए काम करेंगे तभी आपकी रियासत तरक्की कर सकती है और हमारा मुल्क हिंदुस्तान तरक्की कर सकता है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि उन्होंने कहा कि राम एक बार शादी करेगा, रहीम 2 3 4 शादियां करेगा, क्यों करेगा, यह सवाल उन्होंने उठाया है। तो इसका मतलब ये जवाब भी उनको रहीम ही दे सकता है और राम ही दे सकता है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि अब ये हाल ही में आपने देखा कि वहां एक इलाका है मध्य प्रदेश का इस्लामपुर का भी नाम बदलकर आपको बता दूं कि जगदीशपुर रख दिया गया। और फिर अब जो यूसीसी कानून है यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड का कानून है वो कानून साज असेंबली के आइंदा मानसून इजलास में पेश किया जाने वाला है। और अफसोस की बात यह है कि आप यकसा सिविल कोड की बात करते हैं, यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करते हैं, लेकिन जो कबाइली हैं उनको उससे इस्तिस्ना दे दिया गया है। तो फिर यकसा कैसा रहा? ये एंटी मुस्लिम हो सकता है,
लेकिन मुसलमानों को डरने घबराने की कोई जरूरत नहीं है। और मोहन यादव को भी ये जान लेना चाहिए कि खुद उनके अगर जात पात का अगर जायजा लिया जाए मोहन यादव का, तो उनमें पैदाइश से लेके मरने तक, मरने से लेके शादियों तक, यहां तक के दूसरे रस्म और रिवाज दूसरे हिंदू भाइयों से अलग होते हैं। क्योंकि मोहन यादव पता नहीं किस भगवान की पूजा करते हैं, जबकि आप देखेंगे कि अमित शाह अलग भगवान की पूजा करते हैं, मोदी जी अलग भगवान की पूजा करते हैं। तो यहां पर पहले अपने आप को एक बनाना जरूरी है। कई जातें हैं, कई, और आप देखेंगे कि भगवान है, लाखों की तादाद में भगवान है। पहले यह तय कर लेना चाहिए कि हम मुत्तहिद हैं। जबकि आप देखेंगे कि एक्सा सिविल कोड की बात करने वाले मोहन यादव हो या उनके आकाएं हो, वो क्या किसी दलित के साथ बैठकर खाना खा सकते हैं या उनमें जुर्रत है? आपको बता दूं, हम लिए चलते हैं नाज़रीन आपको कर्नाटक के साबिक रियासती वजीर जमीर अहमद के बारे में आपको बता दूं। एक चम्मार पंडित हैं और आपको बताना यह है कि जमीर अहमद एक खाने की प्लेट है और उस खाने प्लेट में जो खाना है वो उस चम्मार पंडित जो हैं उनके हवाले करते हैं और कहते हैं कि पंडित जी ये खाइए। तो बहरहाल अपने हाथ से उनके मुंह में निवाला देते हैं और पंडित जी वो निवाला मजा लेकर चापते हैं और चबाते हैं। और आप देखेंगे कि जमीर अहमद कहते हैं कि पंडित जी जो आपने निवाला चबाया है वो मुझे दे दें। तो बहरहाल वो पंडित जी अपने मुंह से निवाला निकालते हैं और जमीर अहमद को देते हैं और जमीर अहमद आप देखिए कि वो निवाला लेकर खा लेते हैं। तो एक चम्मार पंडित का निवाला जमीर अहमद खा लेते हैं। तो अब सवाल यह पैदा होता है कि आरएसएस सरबराह मोहन भागवत क्या किसी चम्मार पंडित का निवाला अपने मुंह में डाल सकते हैं? मेरा यह चैलेंज है कि वो ऐसा हरगिज नहीं कर सकते। क्या बीजेपी का कोई लीडर इस तरह की हरकत कर सकता है? जात पात को लात मारकर बीजेपी का कोई लीडर यह पैगाम दे सकता है कि तमाम इंसान बराबर है, कोई अदना नहीं, कोई आला नहीं? यह मेरा चैलेंज है कि कोई बीजेपी लीडर, कोई संघ परिवार का लीडर ऐसा कर नहीं सकता जैसा कि जमीर अहमद ने किया है। हद तो यह है कि दलितों को, मोहन यादव को यह सोचना चाहिए कि किस तरह यादवों के साथ सलूक किया जा रहा है। आप अंदाजा कीजिए कि अगर कोई दलित आला जात के हिंदू के सामने ठहर कर यानी उससे नजरों से नजरें मिलाता है तो उसका कत्ल कर दिया जाता है। कुर्सी पर बैठकर किसी दावत में वो खाना खाता है तो उसका कत्ल कर दिया जाता है। किसी मेडिकल हॉल पे वो यानी एक आला जात के हिंदू से बात करता है, बहस करता है तो उसकी जिंदगी का चिराग बुझा दिया जाता है। कोई हमारी मां बहन, दलित बहन स्कूल में आपको बता दूं कि आला जात के बच्चों के लिए खाना बनाती है तो ब्राह्मण लड़के वो खाना नहीं खाते। कोई दलित लड़का, 11 साल लड़का राजस्थान में आप देखेंगे कि अपने ब्राह्मण उस्ताद के घड़े से पानी पीता है तो वो उस्ताद उस कदर उसको मारपीट करता है कि वो अपनी जिंदगी से महरूम हो जाता है। तो पहले इन चीजों को देखना चाहिए मोहन यादव को कि जात पात के जरिए जिस तरह हिंदुइज्म को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, सनातन धर्म को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, इंसानियत को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, हिंदुस्तान को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, क्या उस नुकसान को रोक नहीं सकते? ये होना चाहिए। आज हिंदुस्तान में ये बिल पेश करने की कोशिश होनी चाहिए कि इंसानियत को बचाया जाए, हिंदुस्तानियत को, इंडियननेस को, हिंदुस्तान को बचाया जाए। ये होना चाहिए। याद रखिए हिंदुस्तान एक अजीम मुल्क है, एक ऐसा मुल्क है जिसमें एक ऐसा बाग है, एक ऐसा गुलदस्ता है जिसमें भांत भांत के अनवा व अक़साम के फूल होते हैं और उस फूलों को आप नुकसान पहुंचा रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, हमने आपको मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर की बातें भी बताई हैं, लेकिन और यह भी बताया है कि देहरादून से राहुल गांधी ने क्या पैगाम दिया है और उन्होंने हिंदुस्तान के नौजवानों के मुस्तकबिल पर तशवीश का इजहार किया है। वैसे मैं नाज़रीन आपको बता दूं कि राहुल गांधी कहते हैं कि पिछले 10 वर्षों के दौरान 153 यानी 153 जो हैं वो पेपर लीक के वाकयात पेश आ चुके हैं और किसी ने भी ये निज़ाम में जो खामी पाई जाती है उसे दुरुस्त करने की कोशिश नहीं की। जबकि तालीमी इस्लाहात यानी तालीमी शोबे में रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, इस्लाहात की ज़रूरत है। इसके अलावा आपको बता दूं कि एक नए निज़ाम को मुतारिफ करवाने की ज़रूरत है, ये राहुल गांधी ने कही है। और ये भी कहा है कि जो तलबा आप देखेंगे कि खुदकुशी कर चुके हैं उनके खानदानों को मुआवजा दिया जाए। इस मौके पर एक तालिबा
جس نے خودکشی کر لی تھی نیٹ پیپر لیک ہونے پر، اس کے والد آئے اور راہل گاندھی سے کہا کہ سر پلیز آپ یہ مسئلہ پارلیمنٹ میں اٹھائیں۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ پارلیمنٹ کا مانسون اجلاس ہونے والا ہے اور آپ دیکھیں گے کہ اس اجلاس میں یہ مسئلہ ضرور اٹھے گا، اور اہم بات یہ ہے کہ سونم وانگ چک کو زبردستی اٹھا کر صفدرجنگ ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے، اور سونم وانگ چک کی اہلیہ نے اعلان کر دیا ہے کہ ان کے شوہر نے اپنی بھوک ہڑتال ختم نہیں کی ہے، اور 20 جولائی کو ہم پارلیمنٹ تک مارچ کریں گے، یہ ہمارا عزم ہے، یہ ہمارا حوصلہ ہے۔ جبکہ دیپکے نے واضح طور پر کہا ہے کاکروچ جنتا پارٹی کے سربانی نے کہ انہیں زد و کوب کیا گیا، اور جو وہاں طلبہ ہڑتال پر بیٹھے ہوئے تھے ان کو مار پیٹ کی گئی ہے، اور حد تو یہ ہے کہ انہیں گرفتار بھی کیا گیا تھا، یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ تو بہرحال آپ کو بتا دوں کہ صدر کانگریس جو کھرگے نے یہ واضح طور پر کہا ہے کہ یہ غلط ہے اور یہ حکومت ظالم ہے، اور اس حکومت نے کسی کو نہیں بخشا ہے، یعنی طلبہ کو تک نہیں بخشا ہے۔ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ جس انداز میں پروفیسر جی ڈی اگروال جو ہیں انہوں نے 111 دن تک بھوک ہڑتال کی تھی اور ماں گنگا کو بچانے کے لیے، لیکن یہ جو ظالم حکومت ہے یہ اسی طرح لوگوں کو مرنا دیکھنا چاہتی ہے، اس کی یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ ویسے ناظرین انہوں نے یہ بھی مثال پیش کی ہے کہ ہریانہ کے جو خاتون پہلوان تھے ان کے جنسی استحصال کے خلاف انہوں نے بھوک ہڑتال کی تھی، لیکن حکومت نے ان کے مطالبہ نہیں مانا۔ اسی طرح آپ کے زرعی جو بلیں منظور کیے گئے تھے 3 سیاہ زرعی قوانین، لیکن ہم سلام کرتے ہیں کسانوں کو، کیونکہ لال بہادر شاستری جی نے نعرہ لگایا تھا جے جوان جے کسان کا، اور آپ کو بتا دوں کہ کسانوں کے احتجاج پر مودی حکومت مجبور ہوئی اپنے گھٹنے ٹیکنے پر، اپنا سر جھکانے پر، اور اس نے اعلان کیا تھا کہ ہم بل واپس لیں گے۔ تو بہرحال 750 کسانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا، اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ آدیواسی جو ہوتے ہیں قبائلی ان کا استحصال کیا گیا اس حکومت میں، یہاں تک کہ پیپر لیک کے لیے آپ کو بتا دوں پیپر لیک کے نتیجے میں مایوسی کے عالم میں کم از کم 25 بچیوں نے طلبہ و طالبات نے اپنی زندگیوں کا خاتمہ کر لیا تھا خودکشی کے ذریعے۔ تو یہ حکومت اس طرح کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ یہ حکومت اپنے مخالفین کو اور اپنے خلاف آواز اٹھانے والوں کو ملک دشمن قرار دیتی ہے، نیکسلی قرار دیتی ہے، پیراسائٹ قرار دیتی ہے، تو اس ملک سے اس حکومت سے کیا امید کی جا سکتی ہے، یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طرح کانگریس جنرل سیکرٹری ہے وینو گوپال، انہوں نے بھی ایک بات بیان جاری کیا اور کہا کہ جس طرح سے جنتر منتر سے یعنی سونم وانگ چک کو اٹھایا گیا ہے، دراصل یہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کا استعفیٰ قبول کیا جاتا۔ تو بہرحال ناظرین اس سلسلے میں ایک اور خبر بھی آ رہی ہے اور ہم آپ کو وہ بھی سنائیں گے، لیکن ایک خبر بہت زیادہ اب وائرل ہو رہی ہے، خاص خبر ہے، اور خاص خبر یہ ہے کہ عامر خان کو اب بی جے پی کے ایک ایم ایل اے نے، آپ کو بتا دوں کہ یا بی جے پی لیڈروں نے یا سنگھ پریوار کے لیڈروں نے ایک لو جہاد کا برانڈ امبیسڈر قرار دیا ہے۔ حالانکہ عامر خان کے بارے میں یہ باتیں اس لیے ہو رہی ہے کہ 60 سال کی عمر میں بھی انہوں نے تیسری شادی کی ہے۔ رینا دتا پہلی بیوی، ان کے ساتھ ان کو 2 بچے ہوئے ہیں، جنید بھی ان کے بچہ ہے۔ تو بہرحال آپ کو بتا دوں کہ رینا دتا کے ساتھ ساتھ کرن راؤ کے ساتھ انہوں نے شادی کی، اور آزاد عامر خان کے گود میں کھیلنے لگا۔ تو اب تیسری شادی بھی انہوں نے کی ہے گوری اسپراٹ سے، اور گوری اسپراٹ کے بارے میں عامر خان نے 3 دن پہلے ہی کہا کہ یہ ہندو نہیں ہے بلکہ یہ میری جو تیسری بیوی ہے وہ کرسچن ہے، یعنی عیسائی ہے۔ اس سے پہلے ہی آپ کو بتا دوں کہ اتر پردیش کا ایک پنڈت تھا، اس نے پتہ نہیں وہ بیچارہ کیا سمجھتا ہے، تو بہرحال اس نے عامر خان کے سر پر 5 کروڑ روپے کا انعام رکھا، اور دیکھیے اس کی زبان دیکھیے، وہ کہتا ہے کہ جو کوئی عامر خان کو ٹپکا دے گا میں اس کو 5 کروڑ روپے دوں گا اور قانونی امداد بھی فراہم کروں گا، یہ کہتا ہے۔ چلیے یہ تو مذہبی ہے اور اسے تو اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن لارنس بشنوئی جس نے سلمان خان کو بھی دھمکی دی ہے قتل کرنے کی، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ اب عامر خان کو بھی دھمکی دے ڈالا ہے لارنس بشنوئی گروپ نے، اور یہ اس کا جو بھائی ہے آرزو بشنوئی، اس کے نام سے ایک دھمکی جاری کی گئی ہے عامر خان کے لیے کہ اس کا خاتمہ کرنا چاہیے کیونکہ یہ ہندوستان میں لو جہاد کو فروغ دے رہا ہے۔ ارے میں سمجھتا ہوں کہ یہ محبت کے دشمن ہے، اور یہ محبت کے دشمنوں کو سبق سکھانا بہت ضروری ہے۔ اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ گورنمنٹ آف انڈیا کی جانب سے
تو ان کو جیل میں بند رکھا گیا ہے، لیکن امریکی فیڈرل ایجنسی جو ہے FBI جو ہے، کینیڈا کی جو ایجنسی ہے، آسٹریلیا کی جو نفاذ قانون کی ایجنسی ہے، ان لوگوں نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے لارنس بشنوئی اور اس کے ساتھیوں کے کم از کم جو 3 جو گینگسٹرز ہے یا 3 گینگ ہے، ان کے 38 غنڈوں کو گرفتار کیا ہے۔ لیکن عامر خان جنہیں بالی ووڈ کا مسٹر پرفیکشنسٹ کہا جاتا ہے، آپ دیکھیں گے کہ کس طرح انہوں نے فلم انڈسٹری کی مدد کی ہے، فلم انڈسٹری کی خدمت کی ہے، اور اپنی ایکٹنگ کے ذریعے دنیا بھر میں اپنے جو شائقین ہیں، مداح ہیں، انہیں بنایا ہے۔ تو ان کے چاہنے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے، اور بشنوئی جس انداز میں یہ کارروائی کر رہا ہے، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ بشنوئی امت شاہ کی ریاست گجرات کے سابرمتی جیل میں بند ہے۔ تو بہرحال امریکی پولیس نے، امریکی FBI نے اور یورپی یونین کی نفاذ قانون کی ایجنسیز نے واضح طور پر کہا کہ بشنوئی جیل میں بیٹھ کر اپنا سنڈیکیٹ چلا رہا ہے، تو پھر یہ مودی حکومت کیا کر رہی ہے، یا پھر گجرات پولیس کیا کر رہی ہے، وزارت داخلہ کیا کر رہی ہے، وزارت خارجہ کیا کر رہی ہے، یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، عامر خان بالکل ڈرے ہوئے ہیں، اور اس لیے ڈرے ہوئے ہیں کہ بیچاروں کی تیسری شادی اگر بشنوئی کچھ کرتا ہے تو آخری شادی ثابت ہو سکتی ہے۔ ایسے میں عامر خان کی دیکھیے ڈر اور خوف کا اندازہ اس بیان سے لگایا جا سکتا ہے کہ ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ سونم وانگ چک کی زندگی پر 3 ایڈیٹ فلم بنائی گئی تھی، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ 3 ایڈیٹ جو فلم بنائی گئی وہ فلم صرف 55 کروڑ روپے کے یعنی سرمایہ سے بنائی گئی تھی، اور 400 کروڑ 66 لاکھ کا اس نے بزنس کیا۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ اس قدر کامیاب رہی فلم، ہٹ فلم رہی، کہ آج بھی اگر آپ دیکھیں گے فلم کو تو آپ کے چہرے پہ خوشی کے آثار نمودار ہوں گے۔ لیکن عامر خان کہتے ہیں کہ ہرگز یہ بات نہیں ہے کہ یہ فلم سونم وانگ چک سے متاثر ہو کر بنائی گئی۔ اب انہیں عامر خان کو ڈر ہے بیچارہ، اور ان کو مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہے، ان کی سر کی قیمت لگائی جا رہی ہے، اور کون سے اعضاء کی قیمت لگائی جائے گی یہ میں کہہ نہیں سکتا۔ تو بہرحال وہ بیچارے ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں۔ اب ڈر کے مارے انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ سونم وانگ چک کے زندگی پر یہ فلم نہیں بنائی گئی ہے۔ تو بیچاروں ڈر میں مبتلا ہیں، خوف میں مبتلا ہے، ہر کسی کو اپنی زندگی کی پرواہ ہوتی ہے۔ تو بیچارے اور ہو سکتا ہے کہ 60 سال کے بعد آپ دیکھیں گے تیسری شادی کیے ہیں، ہو سکتا ہے کہ 5 سال بعد چوتھی بھی شادی کر سکتے ہیں۔ تو وہ کسی غنڈوں کو موقع دینا نہیں چاہتے کہ وہ ان کی زندگی کا چراغ گل کر دے، ان کو قتل کر دے۔ تو بہرحال انہوں نے ڈر کے مارے کہہ دیا ہے کہ بھائی یہ سونم وانگ چک کی زندگی پر بنائی گئی فلم نہیں ہے۔ جبکہ آپ کو بتا دوں کہ سونم وانگ چک جو ہے ایک انوویٹر ہے، ایک انجینئر ہے، ایک ایجوکیٹر ہے، اور ان کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ سیچن گلیشیئرز جو ہیں وہاں جس طرح میدان یعنی انتہائی شدید سردی والے جو میدان جنگ ہوتے ہیں وہاں پر، اور انتہائی بلند ترین سطح پر یہ واقع ہے، تو وہاں پر انہوں نے ایسے خیمے ایجاد کیے سپاہیوں کے لیے، ایسے ٹینٹ ایجاد کیے جو سپاہیوں کو انتہائی سردی میں گرمی کا احساس دلاتے ہیں۔ اور یہ تعلیمی شعبے میں بھی ان کے غیر معمولی کارنامے ہیں، اور عزم و حوصلے کا ایک پہاڑ انہیں کہا جا سکتا ہے۔ اور 2023 میں آپ دیکھیں گے کہ سونم وانگ چک کو ناسا کے تحت گرفتار کیا گیا تھا مودی حکومت کی جانب سے، اور پھر عوامی احتجاج کے باعث انہیں رہا کر دیا گیا۔ اور یقین مانیے کہ سونم وانگ چک کی جو بھوک ہڑتال ہے وہ آج 21ویں دن میں داخل ہو گئی تھی، جبکہ ان کے والد جو ہیں سونم وانگ چک کے والد، وہ بھی جموں کشمیر کے ریاستی وزیر تھے، اور 1984 اور 1982 میں 2 مرتبہ انہوں نے بھوک ہڑتال کی تھی، اور خود اس وقت کی وزیر اعظم آن جہانی شریمتی اندرا گاندھی نے وہاں پہنچ کر وہ شربت پیش کرتے ہوئے ان کی جو بھوک ہڑتال تھی وہ ختم کروائی تھی۔ یقین مانیے کہ سونم وانگ چک ہو یا پھر دیپ کے ہو، یہ بھوک ہڑتال جو کر رہے ہیں یہ بابا قوم مہاتما گاندھی کی یاد میں کر رہے ہیں، بابا قوم مہاتما گاندھی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے کر رہے ہیں، کیونکہ گاندھی جی نے اپنی زندگی میں آپ دیکھیں گے کہ ہمیشہ اہنسا یعنی عدم تشدد کا پیغام دیا، اور انہوں نے فرقہ پرستی اگر ہوتی، کہیں ہندو مسلم فسادات ہوتا تو دونوں کو یہ فسادات روکنے کے لیے بھوک ہڑتال کیا کرتے تھے۔ یہ گاندھی جی تھے۔ کہیں اچھوت یعنی آپ دیکھیں گے کہ دلتوں کے ساتھ متعصبانہ اور جانبدارانہ سلوک کیا جاتا
تو گاندھی جی بھوک ہڑتال پر اتر جاتے. انگریز اگر آپ دیکھیں گے کہ یہ ہندوستانی قیدیوں پر مظالم ڈھاتے تو گاندھی جی بھوک ہڑتال پر اتر آتے. اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ انقلاب زندہ باد کا نعرہ ساری دنیا میں اور خاص طور پر ہندوستان میں بار بار لگاتے ہوئے انگریزوں پر ہیبت طاری کرنے والے بھگت سنگھ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ وہ بھی جیل اصلاحات کے لیے انہوں نے اپنے ساتھی کے ساتھ بھوک ہڑتال شروع کی تھی. اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ جتیندر ناتھ داس جو ہے وہ یہ ان دونوں نے تقریباً 58 دنوں تک بھوک ہڑتال شروع کی تھی اور بھوک ہڑتال کی اور 58 دن کے بعد داس اپنی زندگی سے محروم ہو گئے. لیکن یاد رکھیے ہم چونکہ تلنگانہ سے تعلق رکھتے ہیں اور پوٹی سری راملو کو نہیں بھول سکتے. پوٹی سری راملو بھی 58 دن تک احتجاج کرتے رہے علیحدہ تیلگو ریاست کے لیے اور آپ دیکھیں گے کہ 58 دن بعد وہ اپنی زندگی سے محروم ہو گئے تھے. اور اس محروم ہونے کے بعد پنڈت جواہر لال نہرو نے علیحدہ ریاست آندھرا پردیش کا اعلان کیا تھا. تو بہرحال اگر ہم بھوک ہڑتالوں کرنے والوں کی بات کرتے ہیں تو گاندھی جی سے لے کر ارم یادش آپ دیکھیں گے کہ کس انداز میں شرملا نے یعنی خاتون آہن کہا جاتا ہے منی پور کی، ایک نہیں دو نہیں بلکہ 16 برسوں تک انہوں نے بھوک ہڑتال کر کے یہ دنیا کو بتا دیا تھا کہ ہم اپنی جان کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں لیکن جو ظالمانہ اقدامات حکومت کے ہیں وہ نہیں کر سکتے. لیکن یاد رکھیے دنیا میں اگر کسی نے سب سے زیادہ دنوں تک بھوک ہڑتال کی تو وہ فلسطینی قیدی ہیں. اور آپ کو بتا دوں کہ ان فلسطینی قیدیوں نے اسرائیل کے عزائم کو بھی یعنی ہلا کر رکھ دیا تھا، ایوان اقتدار کو ہلا کر رکھ دیا تھا. تو بہرحال ناظرین اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبریں اختتام کو پہنچاتے ہیں اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.